माह रमज़ानुल मुबारक का कल दूसरा जुमा है। जुमा के दौरान हिंदू भाइयों का रंगोली होली उत्सव पड़ गया है। ऐसे माहौल में खतीब व इमाम बंगला जामा मस्जिद टीटागढ़ शाहिद हुसैन मिसबाही का मिल्लत इस्लामिया से अपील। मुस्लिम भाइयों का माह रमज़ान का मुबारक महीना चल रहा है और रमज़ान महीने का दूसरा जुमा कल नमाज है और इसी दरमियान जो है हिंदू भाइयों का रंगोली यानी होली उत्सव जो है एक साथ पड़ गया है। क्या कहना चाहेंगे आप ऐसे माहौल में? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल फ़िल क़ुरआनिल मजीद फ़त्तबिऊ मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा। अल्लाह पाक ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुस से फरमाया है कि मेरे बंदो, मिल्लत इब्राहीम जो हर कजी और हर नक्स हर कमी से पाक है उसकी तुम पैरवी करो। अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले ईमान हैं, हम मुस्लिम हैं और परवरदिगार आलम ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राफ़त व रहमत के सदक़े पसंदीदा दीन इस्लाम हमें अता फ़रमाया है। इस्लाम एक मज़हब मुहज़्ज़ब है जो हमारी पैदाइश से लेकर मौत तक, महद से लहद तक और लहद से सुबह क़यामत तक के हर पल के उसूल अपने दामन में रखता है। ये मुस्तक़िल दीन है और मुस्तक़िल इसके क़ानून अल्हम्दुलिल्लाह हैं। तो हमें चाहिए कि मज़हब इस्लाम को जानें और उसकी पैरवी की नेक कोशिश करें। ये मुबारक मसऊद मेहमान महीना अपना काम कर रहा है, कमा हक़ो हम इसका अदब व एहतराम नहीं कर पा रहे हैं। ताहम अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्हें जो तौफ़ीक़ अता फ़रमाई है, अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई तौफ़ीक़ के हवाले वो अमल पैरा है। अल्लाह तबारक व तआला हर एक के नेक अमल को, नेक कदम को, नेक सोच को कबूल फ़रमाए। और रहा मामला कि हमारे देश बंधुओं का आने वाला कल होली है, उनका अपना त्यौहार है, वो अपना त्यौहार मनाएं। उनका मज़हब, उनका धर्म जिस तरह मनाने की इजाज़त देता है वो मनाएं। हमारी तरफ से कोई ऑब्जेक्शन नहीं, कोई एतराज़ नहीं है, वो खूब बढ़िया से मनाएं। लेकिन वो भी ये ख़याल रखें कि वाकई अगर वो धार्मिक हैं और वो धर्म पर अगर अमल करते हैं, वाकई अगर अपने मज़हब को वो मानते हैं, तो उनके लिए भी ज़रूरी है कि मज़हब का आड़ लेकर मज़हब के नाम पर किसी दूसरे को परेशान करने की नापाक कोशिश ना करें, किसी को सताने की, किसी को अज़ियत देने की कोशिश ना करें, वरना ख़ुद उनके धर्म और उनके मज़हब के ख़िलाफ़ उनका ये अमल होगा। अब रहा मामला अहले इस्लाम का, तो चूँकि हमारे देश बंधुओं का ये त्यौहार है, हमारा त्यौहार नहीं है, हमें इससे बचना चाहिए। और जो लोग इसमें शरीक होते हैं वो कहीं न कहीं परवरदिगार आलम की बारगाह में काबिल गिरफ़्त होंगे, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में पकड़े जाएंगे। वो उन्हें बचना चाहिए उन्हें। और हमारे यहाँ चूँकि कुछ नादान जहालत व नादानी की वजह से जो जमहूरियत का माना नहीं जानते और मज़हब के उसूल से जो नावाकिफ़ हैं, वो लोग कौमी एकजहती के नाम पे धर्म का सत्यानाश करते हैं जी, कि हम लोग ये भी करेंगे, हम लोग वो भी करेंगे। नहीं मेरे दोस्त, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारा दीन है। उसका मज़हब है, उसका धर्म है, तो उसके धर्म के उसूल और ज़ाब्ते हैं, वो अपने धर्म के उसूल और ज़ाब्ते के मुताबिक अपना धार्मिक व्यवहार, मजहबी त्यौहार वो मनाएं। और हमारा जो दीन है, हमारा जो मज़हब है, ये अपने अंदर मुस्तकिल उसूल और ज़ाब्ते रखा करता है। हमें भी चाहिए कि अपने धर्म, अपने मज़हब के अनुसार अपनी ज़िंदगी को गुजारने की नेक कोशिश करें। जुमा के नमाज पढ़ने आने वाले मुस्लिम भाइयों को क्या कहेंगे?
جی الحمدللہ، جیسے آپ ہر جمعہ پڑھتے ہیں ویسے ہی جمعہ پڑھیں گے، ہم لوگوں کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یہ جتنا جو افواہ اڑائے گئے تو یوگی اپنا کا نام ہے کہ وہ صرف حکومت کے لیے، دیکھیں ان لوگوں کو، سیاسی لوگوں کو دھرم سے کوئی مطلب نہیں ہے، ان لوگوں کو صرف کرسی چاہیے، وہ لوگ فساد مچانا چاہتے ہیں، لوگوں میں امن کو بگاڑنا چاہتے ہیں۔ ہندو مسلم میں، ایک سماج میں رہنے والوں میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ ان لوگوں نے وہ سیاسی روٹی سیکنے کے لیے اس طریقے کی ناپاک حرکتیں کی ہے اور پرشاسن کو ابھارا ہو، اور افسوس ہے پرشاسن پر بھی کہ وہ حکومت کے دباؤ میں آ کر کے وہ بات بول دیتے ہیں، بعض لوگ وہ کام کر ڈالتے ہیں جو کام انہیں نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پرشاسن کا کوئی بھی شخص کتنا بڑا آفیسر ہو، کسی نہ کسی کا بیٹا ہے، کسی نہ کسی سماج سے تعلق رکھتا ہے، کسی کا بھتیجا ہے، کسی کا پڑوسی ہے، وہ بھی انسان ہے وہ، لیکن سیاسی لوگوں کے ہتھ کنڈے چڑھنے کی وجہ سے وہ اول فول بکتے ہیں۔ الحمدللہ جیسے لوگ نماز پڑھتے آیا ویسے ہی نماز پڑھیں گے الحمدللہ، اس میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ کچھ سیاسی پارٹیاں جو ہیں مغربی بنگال کے پرامن فضا کو، اور خاص کر کے ٹیٹاگڑھ کے پرامن فضا کو برباد کرنے کے لیے الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں۔ دیکھیے جہاں انسان ہے تو انسان کے ساتھ تو شیطان ہے، اللہ پاک نے انسان کے ساتھ ساتھ شیطان کو بھی پیدا فرمایا ہے، تو ہم انسان ہیں تو الحمدللہ ہمیں سنتولن کو بگاڑنے سے بچانا ہوگا۔ امن کی ہمیں کوشش کرنی پڑے گی، جہاں تک رہا جو فتنہ پرور لوگ ہیں، فتین ہیں، جو فرقہ پرست ناپاک طاقتیں ہیں، طاغوتی اور صہیونی طاقتوں کے اشارے پہ جو لوگ بھارت کے امن و شانتی کو بگاڑنے کی ناپاک کوششیں کرتے ہیں، وہ اب تک ناکام رہے ہیں اور انشاءاللہ العزیز صبح قیامت تک ناکام رہیں گے۔ اب رہا معاملہ کسی کا گھر جلا دینا، کسی کے کوکھ خالی کر دینا، کسی کی زندگی کی کمائی کو برباد کر دینا، یہ بہر صورت ظلم ہے اور اس کا حساب و کتاب ہوگا، چونکہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے باہر نہیں ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے انہیں ڈھیل دیا ہے، کچھ نہ کچھ حکمت ہے، تو انہیں بھی سوچنا چاہیے۔ اور ہم تمام امن پسند لوگوں کی ذمہ داری ہے، چاہے ہندو ہوں، مسلم ہوں، سکھ عیسائی کوئی بھی ہوں، آج بھارت میں الحمدللہ امن پسند کی تعداد زیادہ ہے اور اس بھارت میں امن پسندی کی تعداد زیادہ رہے گی۔ ہاں ضرورت ہے کہ ہم جتنے امن پسند ہیں ہمیں کھل کے سامنے آنا ہوگا اور بگاڑ کا ویرودھ کرنا ہوگا، ہمیں اس کی مخالفت کرنی ہوگی، شیطانی کا پرامن طریقے سے جواب دینا پڑے گا۔ فتنہ کو روکنے کے لیے، فتنہ کے دروازے کو بند کرنے کے لیے ہم تمام امن پسند باشیوں کو، بھارتیوں کو کہیں نہ کہیں رسک لینا پڑے گا۔ اگر ہم رسک لیں گے تو انشاءاللہ العزیز یہ جتنا فتین اور فتنہ پرور ہے، جتنا فرقہ پرست ہے اور فرقہ اور دھرم کے نام پر جو انسانیت کو شرمسار کر رہے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں ناکام ہوں گے اور شکست کا منہ انہیں دیکھنا پڑے گا انشاءاللہ۔